वेलकम बैक माय यूट्यूब फैमिली। एक नई वीडियो के साथ, एक नई मोटिवेशन के साथ मैं आपकी खिदमत में फिर से हाजिर हूँ। मैं उम्मीद करती हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे, खुश होंगे और हमेशा खुश रहें। अपना बहुत सारा ख्याल रखें, ठीक है। एक नई उम्मीद के साथ हर रोज़ अपने दिन का आगाज़ किया करें और कभी दिल ना छोटा करें, कभी हिम्मत ना हारें, ना उम्मीद ना रहें, ठीक है। खुश रहें और आप देखें, अगर आप खुश रहना शुरू करेंगे तो आपके आसपास का जो माहौल है वो खुद ही आपको अच्छा लगना शुरू हो जाए। आज की जो एक नई बात है वो ये है, हर इंसान जो है वो कामयाब कैसे बना जा सकता है, ये टॉपिक है। हर इंसान सोचता है कि हम कैसे अपनी लाइफ में कामयाब हो सकते हैं, ठीक है। अब बहुत सारे लोग कहते हैं कि किस्मत की बात है, किस्मत की बात है कि वो कामयाब है तो मैं अगर कामयाब नहीं हूँ तो उसकी किस्मत अच्छी है, मेरी किस्मत अच्छी है। लेकिन मैंने ये अपने लिए चीज़ देखी हुई है कि किस्मत का कोई खेल नहीं होता, बल्कि सही हमारी अगर सोच सही है, हमारे अंदर मेहनती जो रूह है और हमारे अंदर मुस्तकिल मिजाजी है, तो हम एक कामयाब ज़िंदगी गुजार सकते हैं। हम अपनी लाइफ में कभी भी जो है ना नाकाम नहीं हो सकते। बहुत सारी चीज़ें आती हैं जिसमें आपकी लाइफ में ऐसी सर्टन सिचुएशंस आती हैं जिसमें आप कभी फेलियर का आपको सामना होता है, लेकिन ऐसी बात नहीं है कि आप हमेशा ही फेलियर में जाएं। आप एक टाइम होता है, उसमें आप आहिस्ता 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 ग्रो करते रहते हैं। तो हर इंसान ये भी आजकल सोच रहा है कि मैं अमीर कैसे बन सकता हूँ। क्यों? क्योंकि हमारे पास इतने ज़्यादा वसाइल कैसे आएंगे कि हम अपने एक्सपेंस को कैसे पूरा कर सकें। तो इसके लिए मैंने आप लोगों को के साथ शेयर करने के लिए 10 असूल लिखे हैं, ठीक है ना। 10 असूल लिखे हैं। सबसे जो पहला असूल है, जो मुझे अच्छा लगता है, जिससे मैं इम्प्रेस होती हूँ, और ये मेरी एक अपनी एक जो सेल्फ मोटिवेशन के लिए मैं ये सोचती हूँ कि इंसान जो है ना एक महदूद सोच को ख़त्म करके एक बड़ी सोच सोचें और एक बड़ा ख्वाब देखें, ठीक है। अगर हम बड़े ख्वाब देखते हैं तो फिर कहीं ना कहीं हमारे अंदर हर वक्त लगन लगी रहती है कि हम उस ख्वाब को कैसे जो है ना पूरा कर सकते हैं। आप अपनी सोच को भी बुलंद रखें और अपने ख्वाबों को बड़ा बड़ा देखें, बड़ा बड़ा सोचें। और दूसरी जो बात है वो ये है, कभी छोटी सोच ना रखें, हमेशा बड़ा सोचें। क्योंकि जिसने हमें पैदा किया है, जिसने हमें बनाया है, उसने हमें बड़ा ही खूबसूरत तरीके से बनाया हुआ है। और जब हम कुदरत की चीज़ों को देखते हैं ना, जैसे बड़े बड़े समंदर हैं, बड़े बड़े दरिया हैं, बड़े बड़े दरख्त हैं, इन सब को देखते हैं, और जैसे चरिंद परिंद खूबसूरत परिंदे हैं, जैसे आप मोर को देख लें, कैसा खूबसूरत है, उसका एक एक पर इंतहाई खूबसूरत है। बहुत सारे ऐसे तोते जिन्हें हम पैरट कहते हैं, वो भी कितने खूबसूरती से बने हुए। नीलकंठ एक बड़ा प्यारा सा परिंदा है, ठीक है ना। हिरन कितना खूबसूरत है। तो जब हम इन कुदरती चीज़ों को देखते हैं ना, तो हमारे अंदर खुद ही अच्छी अच्छी सोचें आने लग जाती हैं। दूसरा जो असूल है ना वो ये है, पहला असूल है कि आपने ख्वाब जो है वो बड़ा देखना है। दूसरा असूल ये है कि मुसलसल मेहनत करनी है, कंसिस्टेंसी। एक मैंने अपनी पिछली वीडियो में भी आपके साथ बात शेयर की थी कि नेवर गिव अप। जब हम गिव अप कर देते हैं, इसका मतलब है कि हमने हैंड्स अप कर दिए कि नहीं, अब बस, अब नहीं हो सकता। लेकिन ऐसा ना करें, बार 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 कोशिश करें, बार बार कोशिश करें, बार बार कोशिश करें। एक ना एक दिन ज़रूर आपकी वो कोशिश जो है ना कामयाब होगी। थॉमस एडिसन कहता है कि ना सलाहियत जो है ना वो 1% होती है, और उसमें जो आपका पैशन है ना वो 99% होता है कामयाब इंसान के लिए। और मैं एज ए पर्सन, मैंने जब जब से मुझे थॉमस एडिसन के लिए के बारे में मैंने पढ़ा ना, आई एम वेरी इम्प्रेस्ड फ्रॉम हिम। मतलब मुझे उसकी जो लाइफ की बायोग्राफी है, उसकी जो बुक जब मैंने पढ़ी, उसका मैंने इंटरनेट पे सर्च किया, और फिर उसके बारे में जब मैंने इन्फॉर्मेशन कलेक्ट की, तो मुझे ऐसे लोगों से बड़ी मैं इम्प्रेस होती हूँ, और मुझे ऐसी मोटिवेशन, पॉजिटिव वाइब्स आती हैं ऐसे लोगों की चीज़ें पढ़ के। कोई ना कोई बुक भी पढ़ते रहा करें, अपने पास बुक रखें, थोड़ा सा पढ़ लिया, फिर थोड़ा सा, या अपने मोबाइल पे हम टाइम वेस्ट कर लेते हैं, तो वो ना करें। अपने लिए बुक रखें, कुछ ऐसे अच्छे लोगों की लिस्ट बनाएं अपनी बुक में, अपनी डायरी में, वो आप पढ़ें, उनके बारे में पढ़ें, तो फिर आपको मोटिवेशन मिलती रहती है। नई चीज़ें सीखें, हर रोज़ कोई ना कोई 3 से 4 वर्ड सीख लें, कोई नई चीज़ सीख लें, ठीक है। और चौथी बात जो है ना, अपने एक्सपेंस जो है ना उन्हें लेस कर दें। यानी लेडीज़ मोस्टली बहुत एक्स्ट्रा ऑर्डनरी खर्च कर लेती हैं, जो ख़ास तौर पे जो ना वर्किंग होती हैं, उनके पास बहुत सारी चीज़ों की एक्सक्यूज़ेस भी होते हैं कि हमारी ये चीज़ है, हमें ये यहाँ जाना, ये है, वो है। तो इस सब के लिए हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम अपने एक्सपेंसेस को लेस करें और अपने पैसे जो है ना उनको सेव करें। और पांचवी बात है, कोई ना कोई बिजनेस के बारे में सोचें और उस बिजनेस को करें भी, ठीक है। और बिजनेस करना भी सीखें कि आपने अपने पैसों से कैसे पैसे बनाने हैं। इससे आप कामयाब भी हो सकते हैं, इससे आप अमीर भी बन सकते हैं, ठीक है। और तीसरी बात ये कि अपने वक्त की जो है ना वो कदर करना सीखें, क्योंकि आजकल मीडिया का दौर है, सोशल मीडिया है, हम घंटों बैठे रहते हैं,
اور موبائل پہ گیم کھیل لیتے ہیں، ٹھیک ہے، اور ہم جو ہے وہ ٹک ٹاک دیکھتے رہتے ہیں. دیکھیں آپ، لیکن اس سے کچھ نہ کچھ پازیٹیو چیزیں جو ہیں وہ سیکھیں. اپنے لیے کوئی ایسی ایکٹیویٹی بنائیں، اپنے فری ٹائم کو یوٹیلائز کریں کہ آپ نے کس طرح سے اپنے ٹائم کو کیسے سیو کرنا ہے اور اپنے ٹائم میں کیا آپ نے سیکھنا ہے. ساتویں بات یہ ہے کہ مثبت لوگوں کے ساتھ بیٹھیں. کوشش کریں ان لوگوں سے آپ کنارہ کریں جو لوگ نا آپ کی، اگر آپ ان کے ساتھ، پہلی تو بات اپنی اس طرح کی چیزیں کسی کے ساتھ شیئر نہ کریں. دوسری بات یہ ہے کہ مثبت لوگ وہ ہوتے ہیں جو آپ کو خود نیگیٹو لوگ وہ ہوتے ہیں جو خود اندر ہی اندر کام کر رہے ہوتے ہیں لیکن آپ کو وہ نیگیٹو وائبس دیں گے اور نیگیٹو ٹاک کریں گے آپ کے ساتھ. لیکن پازیٹیو لوگ وہ ہوتے ہیں، آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ کون کس کے اندر آپ کے لیے کوئی پازیٹیوٹی ہے اور کس کے اندر آپ کی سوچ کو لے کے یا آپ کی بات کو لے کے نیگیٹیوٹی آ رہی ہے. یہ انسان دوسرے کے گیسچر سے بھی حساب لگا لیتا ہے. تو کوشش کریں ایسے لوگوں کے ساتھ بیٹھیں جن کی سوچ پازیٹیو ہے، جن کی لائف میں کچھ نہ کچھ نیا ہمیشہ چلتا رہتا ہے، جو کچھ نہ کچھ کرنے کی لگن رکھتے ہیں. ایسے لوگوں کے ساتھ اپنا اٹھنا بیٹھنا سٹارٹ کریں، ٹھیک ہے. ناکامی سے کبھی نہ گھبرائیں، کیونکہ میں اپنی ہر ویڈیو میں تقریباً یہی کہتی ہوں، نیور گیو اپ، کبھی نہ ڈریں. فیئر کو اپنی زندگی سے ٹاٹا بائے بائے کر دیں. جہاں فیئر آ جاتا ہے نا، وہاں ہماری زندگی خود بخود ہی نا ڈاؤن ہونے لگ جاتی ہے. جہاں ہم بے ڈر ہو جاتے ہیں نا، آپ نے دیکھا ہے پرندے جب اڑ رہے ہوتے ہیں انہیں کوئی ڈر خوف نہیں ہوتا. انہیں پتہ ہوتا ہے جس نے ان کو بنایا ہوا وہ انہیں گرنے نہیں دے گا، ٹھیک ہے. تو اس لیے ہمیں بھی یہ سوچنا چاہیے کہ جس نے ہمیں پیدا کیا ہے، جب ہم ایک کام میں ہاتھ ڈال رہے ہیں تو کہیں نہ کہیں سفر سلو ضرور ہوتا ہے لیکن انسان کامیاب ضرور ہوتا ہے. یہ میری اپنی لائف کا پرسنل ایکسپیرینس بھی ہے. آج میں اپنی لائف کے بارے میں دیکھتی ہوں نا، تو میں نے جب جاب سٹارٹ کی اور جس مقام پہ میں تھی اور میں اپنی لائف کو پیچھے دیکھوں تو مجھے ایسے فیل ہوتا ہے کہ میں نے بہت کچھ اچیو کیا اپنی لائف میں. تو آہستہ آہستہ ہوتا ہے، کنسسٹنسی ہونی چاہیے لائف میں. اور مسلسل جب ہم محنت کرتے ہیں نا تو اس میں آپ کو دیکھیں، آپ اپنی زندگی میں جیسے محنت کرتے جائیں گے نا، کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ آپ ہر روز، ہر سال، ہر لمحہ، ہر مہینے آپ کچھ نہ کچھ اچیو کرتے ہیں. اور جب ہماری چھوٹی چھوٹی اچیومنٹ جو ہوتی ہے نا، قطرہ قطرہ مل کے دریا بن جاتا ہے. تو ایسے چھوٹی چھوٹی اچیومنٹ جب ہماری ہوتی رہتی ہیں لائف میں تو پھر وہ ہمیں ایک کامیاب زندگی کی طرف لے جاتی ہیں. ایمانداری بھی کریں اور اچھا کردار اپنائیں. اور دوسری بات، کبھی ہمت نہ ہاریں. اور سب سے جو لاسٹ چیز ہے وہ میں نے یہ سیکھی ہے کہ اپنی صحت کا خیال بھی آپ نے رکھنا ہے. کیونکہ جب ہم صحت مند ہوں گے، یہ نہیں کہ کام میں اتنے گم ہو جانا کہ اپنی صحت کو اگنور کرنا. صحت ہے تو آپ کی زندگی کی باقی جو ساری چیزیں وہ بھی ہیں. ایک ویڈیو میں نے آپ کو پہلے بھی کہا تھا کہ آپ خوش رہیں گے تو آپ کی صحت آٹومیٹیکلی اچھی رہے گی. بھول جائیں، چھوڑ دیں لوگ آپ کے بارے میں کیا کہتے ہیں. ایک وقت تھا میں بھی بہت سوچتی ہوتی تھی، کسی نے مجھے یہ کہہ دینا، ہائے تمہارا رنگ سانولا ہے یا تمہارے منہ پہ بڑے دانے نکلتے ہیں تو تم کیسے سروائیو کرتی ہو. اور میں گھنٹوں بیٹھ کے نا اپنے آپ سے ہی کشمکش میں رہتی تھی کہ کیا ہوگا یا میں پتہ نہیں کیسی ہوں. لیکن آہستہ آہستہ میرے اندر سیلف گرومنگ بھی آ گئی اور میں نے یہ سوچنا بھی چھوڑ دیا. اور میں نے کبھی نہیں یہ سوچا لوگ میرے بارے میں کیا رہے ہیں. یار لوگوں کا کام ہے، انہوں نے کہنا ہی کہنا ہے. آپ اچھا بھی کر رہے ہیں تب بھی انہوں نے کہنا، آپ برا بھی کر رہے ہیں تب بھی لوگ آپ کو آ کے روٹی نہیں دیں گے. آپ نے محنت کرنی ہے اور آپ نے اس کا پھل کھانا ہے. بس یہ آپ کی زندگی کا موٹیو ہونا چاہیے. باقی جو لوگ کہتے ہیں کان بند کر لو اور آنکھیں، اور اپنے آپ کو خوش رکھو، ہمیشہ خوش رہو. یہی زندگی، کامیاب زندگی کی سب سے بڑی جو ہے نا کی یہی ہے. خوش رہو، مستقل مزاج رہو، نیگیٹو لوگوں سے اوائڈ کرتے جاؤ اور پازیٹیو رہو. اور ایک بات میں آپ کو لاسٹ میں یہ کہنا چاہتی ہوں، بل گیٹس کی ایک سینگ ہے بہت اچھی، آپ سب بل گیٹس کو جانتے ہوں گے. اس نے کہا کہ اگر آپ غریب پیدا ہوتے ہیں اٹس ناٹ یور فالٹ، لیکن اگر آپ غریبی میں مر جاتے ہو دس از یور فالٹ. ٹھیک ہے، کیونکہ ہم نے اپنے ٹائم کی قدر نہیں کی، ہم نے اپنے ٹائم کو یوٹیلائز نہیں کیا صحیح طریقے سے. اور ہم نے اپنے اندر کی جو صلاحیتیں ہیں، ہمارے اندر جو مطلب جو کچھ بھی ہمیں دیا گیا ہے نیچرلی، وہ ہم نے اس چیز کو پہچانا نہیں. اپنے اندر کی جو صلاحیتیں ہیں انہیں ہم نے پہچانا نہیں اور ہم نے انہیں اگنور کیا. اس وجہ سے ہم شاید ویسے کے ویسے رہ گئے. بہت سارے لوگ ہوتے ہیں سارا دن خواب ہی سوچتے رہتے ہیں اور پھر بیٹھے رہتے ہیں، بیڈ پہ پڑے رہتے ہیں، ٹک ٹاک اسکرول کرتے رہتے ہیں، لوگوں کی باتیں سنتے رہتے ہیں. ایسی بھی لائف نہیں ہونی چاہیے. اگر آپ نے کچھ اپنی زندگی میں اچیو کرنا تو اس کے لیے بڑا سوچیں، بڑی خیالات رکھیں اور چھوٹا چھوٹا لکھنا شروع کریں اور تھوڑی محنت کرتی جائیں. یہ آپ کے چھوٹے چھوٹے جو قدم ہیں نا وہ آپ کو کامیابی کی طرف لے جاتے ہیں. یہ میرا اپنی زندگی کا پرسنل ایکسپیرینس ہے. تھینک یو سو مچ. پھر ملیں گے نئی ویڈیو میں.